बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिबो, चैनल सदाए जहानियों के मेज़बान अशरफ अदीब मशहदी का सलाम कबूल कीजिए। साहिबो, आप कुछ अरसा से इस चैनल से वीडियो देखते रहते हैं, लिहाजा मेरी अपील है कि आप अपनी पहली फ़ुर्सत में इसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर बनने वाली वीडियो पहली फ़ुर्सत में आप तक पहुँचे और आप मालूमात हासिल कर सकें। साहिबो, आज मैं जानवरों पर सिला रहमी के हवाले से बात कर रहा हूँ कि जानवरों के साथ कैसा सलूक करना चाहिए। अल्लाह ताला के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे। कुछ सहाबा बाहर से आके मस्जिद नबवी में दाखिल हुए तो उनके सर पर एक चिड़िया उड़ती हुई दिखाई दे रही थी। अल्लाह ताला के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महसूस किया कि चिड़िया किसी वजह से परेशान है, तो उन्होंने सहाबा से पूछा कि ये चिड़िया आपके सर पे क्यों उड़ रही है, कहीं आप इसके बच्चे तो नहीं पकड़ लाए। तो वो हंस कर कहने लगे कि हम बाहर गए थे तो इसके बच्चे हमें प्यारे लगे और हमने पकड़ के अपनी जेब में डाल लिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसके बच्चे फ़ौरन छोड़ दीजिए ताकि ये सुकून के साथ इनके साथ रह सके और बच्चे भी हकीकी तौर पे माँ ही के ज़्यादा करीब रहते हैं और वहीं रह के परवरिश पा सकते हैं। फिर एक और वाक़या हुआ कि एक ऊँट बिलबिलाता हुआ अल्लाह ताला के नबी के पास आके खड़ा हो गया और मुसलसल बिलबिलाता रहा। ये बिलबिलाना, ये ऊँट की जो आवाज़ होती है बिलबिलाना कहलाती है, बकरी की आवाज़ ममियाना कहते हैं और भैंस की आवाज़ जो है ये डकराना कहलाती है। इसी तरह मुख्तलिफ़ जानवरों की मुख्तलिफ़ आवाज़ें हैं और मुख्तलिफ़ बोली को बोलते हैं, मुख्तलिफ़ आवाज़ें निकालते हैं। ऊँट जब बिलबिलाया और बार बार ये सिलसिला जारी रहा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये इसका मालिक कौन है और उसका इसके साथ रवैया कैसा है। सहाबा ने फरमाया कि वो सारा दिन इस पे बोझ लाता है लेकिन ना वक्त पे से पानी पिलाता है और ना अच्छा इसको चारा मुहैया करता है। सूखी घास और दरख्तों के पत्ते वगैरह खाकर ये गुजारा करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन उसके मालिक को बुलाया और कहा कि इसका ख्याल रखा कीजिए। देखिए ये हैवान होकर पता नहीं क्या कुछ सोचता हुआ, क्या कुछ के जहन में आया या क्या कुछ अल्लाह ने इसके जहन में डाल दिया और ये यहाँ आके इस ख्याल से मुझे बता रहा था कि यहाँ से इंसाफ मिल सकता है, यहाँ से मेरे मालिक को कोई अच्छी हदायत मिल सकती है, तो आप इसका ख्याल रखा कीजिए। उसने वादा किया कि ठीक है, मैं आइंदा इसका ख्याल रखूँगा। साहिबो, आज से कुछ साल पहले 7वीं की क्लास में महमूद गज़नवी के वालिद सुबकतगीन का ज़िक्र था कि वो अफ़गानिस्तान में गज़नी के करीब रहता था और छोटे से कबीले का वो सरदार था। वो जंगल से शिकार करके अपनी गुज़र-औक़ात किया करता था। एक दिन वो शाम के वक्त जंगल में से गुज़र रहा था तो वहाँ उसने हरन देखा और उसका छोटा सा बच्चा भी उसके साथ था। वो घोड़े से उतरा और उसने वो बच्चा काबू किया और उसकी टांगें बांध के अपने साथ बिठा लिया और घोड़े को वो ज़रा तेज़ी के साथ वो दौड़ाता हुआ आगे गया। तो कुछ दूर जाके उसने देखा कि हरनी उसके पीछे पीछे आ रही है। तो पता नहीं क्या जहन में आई कि सुबकतगीन ने घोड़ा रोका और उस बच्चे की टांगें खोल दी और उसको आज़ाद कर दिया। वो बच्चा भागता हुआ अपनी माँ के पास गया। माँ की आंखों में तशक्कर के आंसू थे और वो बार बार मेरी तरफ देख रही थी, सुबकतगीन की तरफ देख रही थी कि आपने कितना अच्छा कदम उठाया है
کہ میرا وہ بیٹا جو آپ اس خیال سے لے کے جا رہے تھے کہ اس کو گھر جا کے ذبح کر کے کھائیں گے، آپ نے چھوڑ دیا، تو آپ کی بڑی مہربانی۔ رات آ کے جب سبکتگین سوئے تو انہیں ایک فہرست کسی نے دکھائی کہ یہ وہ لوگ ہیں جو آنے والے وقت میں مختلف ملکوں کے حکمران بنیں گے، تو اس میں ٹاپ آف دی لسٹ سبکتگین کا نام تھا۔ تو سبکتگین بڑا حیران ہوا کہ میں تو ایک عام سے چھوٹے سے قبیلے کا سربراہ ہوں، مجھے کیسے بادشاہت مل سکتی ہے؟ لیکن اتفاقات دیکھیے، جب خدا نے کوئی کام کرنا ہوتا ہے یا کام کروانا ہوتا ہے تو سبب خدا تعالیٰ خود بنا دیتا ہے۔ کچھ عرصہ کے بعد غزنی کے بادشاہ کی بیٹی کے ساتھ ان کی شادی ہو جاتی ہے، اور جب شادی ہو جاتی ہے تو کچھ عرصہ کے بعد جب بادشاہ فوت ہوا تو اس کے بعد سبکتگین غزنی کا حکمران بن گیا، بادشاہ بن گیا۔ تو بہت سے ماہرین کا خیال ہے، بہت سے مبصرین اور تجزیہ نگاروں کا یہ خیال ہے کہ اس کی وہ نیکی جو اس نے بچے کو چھوڑ کے ہرنی پر کی، خدا تعالیٰ کو اس کا یہ عمل بہت پسند آیا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو غزنی کی بادشاہت عطا کر دی۔ پھر اس کا بیٹا سبکتگین اپنا سلطان محمود غزنوی وہ حکمران بنا، جس نے 17 حملے کیے اور سومناتھ کا مندر فتح کیا، اور وہ برصغیر پاک و ہند پر حکمرانی کرتا رہا۔ تو میں جانوروں پر صلہ رحمی کے باب میں کچھ اور واقعات آپ کے گوش گزار کر رہا ہوں۔ ہم کچھ عرصہ پہلے اپنے پرائیویٹ سکول، سادات پبلک سکول ہمارا گاؤں میں ہوتا تھا، اس کے بچوں کو لے کے چڑیا گھر بہاولپور چڑیا گھر گئے، تو وہاں ایک کمرے میں بہت بڑا اژدہا جو کم از کم 30 فٹ لمبا تھا اور اس کی موٹائی کافی زیادہ تھی۔ آپ کو شاید علم ہو یا علم نہ ہو کہ یہ زندہ جانور کا گوشت کھاتا ہے، مردہ جانور کا گوشت نہیں کھاتا۔ تو اس کی خوراک کے لیے وہ ہر روز 2 چوزے چھوڑتے تھے، کلو 1.5 کلو کے اس کے کیبل میں، تو وہ زندہ مرغے کو کھاتا تھا۔ اب صورتحال یہ تھی کہ وہ ایک مرغہ زندہ کھا چکا تھا، اس کی باقیات وہاں پڑی ہوئی تھی۔ دوسرا مرغہ اس نے تقریباً تیسرا حصہ کھا لیا تھا، اور وہ زندہ تھا اور درد سے کلا رہا تھا، جبکہ سانپ سیر ہونے کے بعد سو چکا تھا۔ تو یہ کتنی بڑی زیادتی تھی، یقین کریں یہ تقریباً 20 سال کی بات ہے، اور مجھے آج بھی دکھ محسوس ہو رہا ہے، مجھے آج بھی تکلیف محسوس ہو رہی ہے کہ اس کو کتنی اذیت ناک موت سے ہمکنار کیا گیا، اور سانپ کی خاطر 2 اپنا مرغے روزانہ زندہ اس کے سامنے رکھے جاتے اور وہ اس سے اپنا پیٹ بھرتا تھا۔ تو یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ پھر صاحبو آپ نے دیکھا ہوگا میلوں ٹھیلوں کے موقع پر مختلف جب پروگرام ہوتے ہیں، وہاں ریچھ اور کتے کی لڑائی ہوتی ہے۔ ریچھ کو باندھ دیا جاتا ہے، بعض دفعہ ایک کتا اور بعض دفعہ 2 کتے اس پر چھوڑے جاتے ہیں، اور بندھا ہوا ریچھ بڑا بے بس ہوتا ہے۔ کتے اس کی ناک کو کھینچ رہے ہوتے ہیں، کتے اس کے کان کو پکڑ رہے ہوتے ہیں، کتے جہاں جی چاہے اس کو کاٹ رہے ہوتے ہیں، اور وہ بے بس ہوتا ہے۔ اور بعض خدا نخواستہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جب وہ کتے کو قابو کر لیتا ہے تو پھر ساتھ کھڑے ہوئے لوگ لاٹھیوں کے ساتھ اس کی مرمت کرتے ہیں، اور وہ درد سے کراہتا ہوا ان کو چھوڑ دیتا ہے۔ تو یہ بہت بڑی زیادتی ہے، ایسی زیادتی نہیں ہونی چاہیے۔ پھر آپ دیکھیں کہ یہ مرغے لڑانے والے مرغوں کو اچھی سے اچھی خوراک کھلاتے ہیں، اور کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ طاقت کے انجیکشن لگاتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ مرغوں کو بعض دفعہ
نشہ آور ادویات کے انجیکشن لگاتے ہیں تاکہ وہ عالم مدہوشی میں لڑے اور جیت جائے۔ اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، وہ ناخن ایسے بنے ہوئے ہوتے ہیں جو ان کے پاؤں پر چڑھا دیتے ہیں، اور وہ جب نوچتا ہے، جب پاؤں کے ساتھ لڑتا ہے تو مخالف مرغے کی آنکھیں تک نکال دیتا ہے۔ میں نے ایک ایسا مرغہ دیکھا جس کی لڑائی میں دونوں آنکھیں ضائع ہو گئی، اور وہ اب مارا مارا پھر رہا تھا۔ آپ اندازہ کیجئے کہ اگر آپ خدا نخواستہ اندھے ہو جائیں، آپ نابینا ہو جائیں، تو آپ پہ کیا گزرتی ہے۔ ہمیں کانٹا بھی چبھ جائے تو ہماری چیخیں نکل جاتی ہیں، ہم بے چین ہوتے ہیں، ہمیں راتوں کو نیند نہیں آتی۔ تو جس مرغے کی آنکھیں نکال دی جاتی ہیں، اور بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ بڑے اصیل مرغے چھوٹے مرغوں کو یا برابر کے مرغوں کو بعض دفعہ اتنے حاوی ہوتے ہیں کہ ان کو مار ڈالتے ہیں، اور ان کے مالکان یہ تماشا دیکھتے رہتے ہیں، بہت سے اور لوگ تماشا دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو صاحبو، اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا کہ جانوروں کے ساتھ صلہ رحمی کے ساتھ پیش آیا کرو، ان کو وقت پہ کھانا دیا کرو، ان کو وقت پہ چارہ دیا کرو، ان کو دھوپ چھاؤں میں باندھتے ہوئے اس کا خیال رکھا جائے، اور اس کو مار پیٹ سے دور رکھا جائے۔ آپ نے دیکھا ہوگا آج تو ٹریکٹر آ گئے، جب بیل کے ساتھ ہل چلائے جاتے تھے تو ذمہ دار ان کو مارا کرتے تھے، اور بعض دفعہ وہ سٹیک جو استعمال کرتے تھے اس کے آگے تیکھی میخ ٹھونک کر اس کو آگے سے اتنا باریک کر لیا جاتا تھا کہ اس سے ضربیں لگائی جاتی تھی۔ وہ جب چبھتی تھی تو جانور بھاگتے تھے، اور یوں وہ کہتے تھے کہ ہمارے جی بیل اتنے دوڑتے ہیں۔ تو اس سے گریز کرنا چاہیے۔ اور میں آخری بات کر کے اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں۔ اب آپ دیکھیں کہ ایک گدھا ریڑھی جس پہ اتنا وزن لادا جائے کہ وہ گدھا آسانی کے ساتھ، ٹھیک ہے گدھے میں بڑی طاقت ہوتی ہے، لیکن اس کی طاقت سے کئی گنا زیادہ بوجھ لاد دیا جاتا ہے، اور بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ زیادہ وزن کی وجہ سے وہ کھڑا ہو جاتا ہے اس کی ریڑھی، اور ساتھ وہ ٹنگا ہوا ہوتا ہے گدھا، اور وہ یوں یوں کر رہا ہوتا ہے، لوگ ہنس رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ کیا یہ ظلم نہیں ہے۔ وہ گدھا جو 5-10 من تو 5 سے 6 من وزن آسانی کے ساتھ وہ ریڑھی پہ لے جا سکتا ہے، جب 20 من یا 30 من اس پہ لاد دیے جائیں تو پھر اگر وہ ریڑھا الٹتا ہے یا کھڑا ہو جاتا ہے تو آپ اندازہ کیجئے کہ اس کے جو رسے ڈالے ہوئے ہوتے ہیں، وہ پٹے ڈالے ہوئے ہوتے ہیں، بعض دفعہ وہ اس کھنچاؤ کی وجہ سے ان کے ٹانگوں کے نیچے زخم ہو جاتے ہیں، پیٹ پر زخم ہو جاتے ہیں، اور بعض دفعہ وہ اچانک جب کھڑے ہوئے واپس گرتے ہیں ان کی ٹانگیں ٹوٹ جاتی ہیں۔ تو ایسے موقع پر میں آپ سے یہی اپیل کروں گا، اور ان لوگوں سے میں ملتمس ہوں کہ خدا را ان جانوروں پر رحم کیجئے۔ جب اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کی مثالیں آپ کے سامنے آ گئیں کہ انہوں نے فرمایا کہ جانوروں کے ساتھ صلہ رحمی سے پیش آیا جائے، اور مہذب معاشروں میں جانوروں کو بڑا خیال رکھا جاتا ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے کتے رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ گو اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے، اور ان کی چارپائی کے نیچے کتا بیٹھا تھا۔ جبرائیل علیہ السلام آئے اور پھر واپس چلے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑے پریشان ہوئے کہ ایسا کیوں ہوا، تو دیکھا کہ وہ کتے کو نجس کہا کرتے تھے کہ یہ پلید ہے۔ گو لوگ رکھ لیتے ہیں لیکن وقت پہ ان کو کھانا نہیں دیتے، کھانے کے لیے کچھ نہیں دیتے،
वक्त पे उनको दूध नहीं डालते और मारते पीटते रहते हैं। ये याद रखिए कि कुत्ता भी वफ़ादार जानवर है, गो नजस है लेकिन वफ़ादार जानवर है। मैं आपको बताऊं कि एक आदमी बता रहा था कि मैंने एक वाक़या सुना कि एक ज़मींदार खेतों से आया, उसकी बीवी ने उसके लिए खाना थाल में डाल के या किसी और बर्तन में डाल के टोकरे के नीचे रख दिया। सांप उतरा और उसमें मुंह डाल के वापस छत पे जाके, वो शतीरों वाली छत थी, वहाँ बैठ गया। कुत्ता ये मंज़र देख रहा था। कुत्ते ने जो ही मालिक को देखा कि वो खाने लगा तो वो ज़ोर ज़ोर से भौंकने लगा। मालिक को समझ नहीं आ रही थी कि ये क्या कर रहा है, लेकिन उसने खाना खाना शुरू कर दिया कि देखी जाएगी। जो ही वो लुकमा सालन में डिबो के मुंह के नज़दीक लाया तो कुत्ता झपट पड़ा और वो लुकमा उसने उसके हाथ से छीन कर ज़मीन पर फेंक दिया। लेकिन वो सांप इतना जहरीला था कि उसकी जहर के असर से कुत्ता तड़प कर वहीं हलाक हो गया। फिर उसके कान खड़े हुए कि ये कोई मसला बड़ा पेचीदा है। उसने छत की तरफ देखा तो वहाँ काला नाग कुंडली मारे बैठा हुआ था। तो उसने कहा, उसकी आंखों में आंसू आ गए कि इस कुत्ते ने मेरी ज़ात की खातिर अपनी जान कुर्बान कर दी और मुझे इस जहरीले सांप के जहर से असरात से बचा लिया। एक और वाक़या मैं आपको बताऊं, घोड़े के बारे में आप जानते हैं और लोग कहते हैं कि ये फेथफुल जानवर है, इस पे ट्रस्ट किया जा सकता है, ये वफ़ादार जानवर है। कहते हैं एक आदमी घोड़े पर सवार चांदनी रात में कहीं जा रहा था तो डाकुओं ने रास्ते में उसको लूट लिया, उसका वो घोड़ा, और उसको अपने डेरे पे ले गए। उस आदमी को तो उन्होंने रस्सों के साथ बांध के चारपाई पे बिठा दिया, लेकिन उस घोड़े को उन्होंने बांध कर उसके आगे चारा डाल दिया। जब वो लोग सो गए तो घोड़े ने आहिस्ता से अपना रस्सा खोला, अपने रस्से को ऐसी जगह पे साइड पे किया कि उसके पाँव के नीचे ना आया। उसका मालिक जिसको बांध के उन्होंने करीबी चारपाई पे रखा हुआ था, उसने अपने मुंह में वो रस्सा लिया, आहिस्ता आहिस्ता उसको उठा के जब उनकी रीछ से दूर चला गया तो सरपट दौड़ता हुआ मीलों सफ़र उसने तय किया और उसके डेरे पे आके उसको अपनी चारपाई पे बिठा दिया और इतनी तेज़ी से भागा था, उसका दिल धड़क उठा और इतना दिल धड़का कि उसकी वो धड़ाम से गिरा और उसकी मौत वाक़ई हो गई। तो आप इससे अंदाज़ा लगाइए कि ये जानवर वफ़ादारी भी करते हैं। जब जानवर वफ़ादारी करते हैं तो हमें भी इनके साथ वफ़ादारी करनी चाहिए, हमें इनके साथ सिला रहमी करना चाहिए। बाद लोग ऐसे होते हैं, भैंसें या गायें जब बच्चे देती हैं तो बच्चों को सही मानों में दूध नहीं पीने देते, वो दूध निकाल के या तो ख़ुद इस्तेमाल करते हैं या दूध वाले को, दोजी को दे देते हैं। तो ये सिलसिला अच्छा नहीं। उन बछड़ों को वो छोटे कट्टे या कटियाँ जो होती हैं उनको मुनासिब दूध देना चाहिए ताकि वो अपना पेट भर के पी सके। और आप जानते हैं कि दूध एक मुकम्मल ग़िज़ा है और मुकम्मल ग़िज़ा से वो अपने जिस्म को ताकत और तवानाई मुहैया कर सके। तो साहिबो, ये मेरी कुछ गुज़ारिशात थी जानवरों पर सिला रहमी के हवाले से। उम्मीद है कि आपको इससे कुछ मालूमात मिली होंगी और आइंदा आप खुदा न खास्ता आप में से कोई जानवरों के साथ ऐसा रवैया रखता है तो वो ज़रूर नज़र षानी करेगा। बहुत बहुत मेहरबानी। वस्सलाम।